यस्सु के कादिर जलाली फतमत अजीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों को बहुत बहुत सलाम। बच्चों को प्यार, शबात शलोम, सबत का दिन आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आए हम किताब मुक़द्दस में से यूहन्ना की अंजील और उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 6 आयात हम पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, फिर तीसरे दिन काना गलील में एक शादी हुई और यस्सु की माँ वहाँ थी और यस्सु और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी। और जब मैं हो चुकी तो यस्सु की माँ ने उससे कहा कि उनके पास मैं नहीं रही। यस्सु ने उनसे कहा, ऐ औरत, मुझे तुझसे क्या काम है, अभी मेरा वक्त नहीं आया। उसकी माँ ने खादमों से कहा, जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। वहाँ यहूदियों की तौरात के दस्तूर के मुताबिक पत्थर के 6 मटके रखे थे, उनमें दो 3 मन की गुंजाइश थी। यस्सु ने उनसे कहा कि मटकों में पानी भर दो। बस उन्होंने उनको लबालब भर दिया। फिर उसने उनसे कहा, अब निकाल कर मेरे मजलिस के पास ले जाओ। बस वो ले गए। जब मेरे मजलिस ने वह पानी चखा जो मैं बन गया था और जानता ना था कि ये कहाँ से आई है, मगर खादम जितनों ने पानी भरा था वो जानते थे, तो मेरे मजलिस ने दूल्हा को बुलाकर उससे कहा, हर शख्स पहले अच्छी मैं। ये पहला मौजज़ा है जो यस्सु ने काना गलील में दिखाकर अपने जलाल को ज़ाहिर किया और उसके शागिर्द उस पर ईमान लाए। किताब मुक़द्दस का पढ़ा, सुना, सीखा, समझा और बयान किया जाना और आपकी ज़िंदगियों में खुदा का कलाम कबूल किया जाना बाइस से बरकत हो। आमीन। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, यस्सु मसीह की ज़मीनी ज़िंदगी के अंदर सबसे पहला ये मौजज़ा था जो खुदा यस्सु मसीह नासरी ने काना गलील में किया था। काना गलील में ये जो मौजज़ा किया यस्सु मसीह ने, तो ये यस्सु मसीह की अलूहियत को जाहिर करता है, यस्सु मसीह की मोहब्बत को जाहिर करता है कि एक शादी की ज़ियाफ़त होती है, एक तकरीबात होती है, प्रोग्राम होता है काना गलील में, और वहाँ उस शादी के दरमियान यस्सु मसीह मौजूद होते हैं। बहुत सारे लोग मेरे मजलिस वहाँ क़याम वज़ीर होते हैं, रह रहे होते हैं और वहाँ खा पी रहे होते हैं और हर तरह की खुशी और शादमानी के साथ वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और खुशी और शादमानी उनकी ज़िंदगी में है, क्योंकि जब शादी होती है, जहाँ दूल्हा होता है, दुल्हन होती है, तो वहाँ एक शादमानी होती है, एक खूबसूरत मसरत होती है और वो सारे बड़े शौक के साथ, खुशी के साथ वो उस शादी में शरीक थे। और लिखा है कि जब यस्सु और उसके शागिर्द भी वहाँ उस शादी में शरीक थे, तो लिखा है कि जब मैं हो चुकी तो यस्सु की माँ मुक़द्दसा मरियम यस्सु को कहती है कि मैं ख़त्म हो चुकी है, तू मैं जो है बना। यस्सु मसीह ने कहा कि अभी मेरा वक्त नहीं आया। मेरे अजीज भाई और बहनों, ये जो मैं है, ये जो अंगूरों का शीरा है, एक्चुअली ये शीरा जो है हमारी जिंदगी के अंदर 2 किस्म की बातों को ज़ाहिर करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर हम इस शीरे को अच्छे और एहसन तरीके से इस्तेमाल करें तो ये हमारी जिंदगी के लिए खूबसूरत और तवानाई बख्श मशरूब है। लेकिन हम अगर इसको गलत अंदाज से, गलत तरीके से अगर हम इस्तेमाल करें तो ये हमारे लिए नुकसानदेह भी है। क्योंकि यहाँ ये शादी थी और इस शादी में जो मशरूब दिया गया ये एक शरबत था, ये मैं नहीं थी, अल्कोहल नहीं थी। बहुत सारे लोग समझते हैं कि ये अल्कोहल थी, शराब थी। ये शराब नहीं है, ये मशरूब है। और अगर आप अब्रानी ग्रीक में देखें तो वहाँ इसका कॉन्टेक्स्ट जो है वहाँ लिखा हुआ है ये मशरूब है। और मशरूब जो है, शरबत जो है, वो उस वक़्त दिया जाता था। और मेरे मजलिस ने जब वो शरबत जो पहले बनाया गया था वो पिया, और उसके बाद जब यस्सु मसीह ने बनाया, जब पिया गया, तो उसके बाद उससे कहीं दर्जे खूबसूरत और अच्छे टेस्ट के साथ उन्होंने जब पिया तो उन्होंने कहा कि ये पहले से ज़्यादा कहीं
अच्छा मशरूब है। हालेलुया। मेरे अजीज भाई और बहनों, मैं आपको ये बता रहा था कि ये यीशु मसीह की ज़मीनी ज़िंदगी के अंदर रहते हुए ये पहला मौज़ा था जब यीशु मसीह ने किया। मेरे अजीज भाई और बहनों, ये जो मैं है ये एक्चुअली इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ही नुकसानदेह है। और बाइबल मुकद्दस में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हमें मिलते हैं कि जिसमें हम इस बात को जानते हैं कि मैं जो है और मशरूब जो है, इसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। मशरूब जो है उसके अंदर नशा नहीं होता, लेकिन जो मैं या अल्कोहल है उसके अंदर नशा होता है। और नशा जो है इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत नुकसानदेह है। और खुदा नहीं चाहता कि हम किसी भी नशावर चीज़ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, क्योंकि अगर हम मत्ती की अंजील और उसका 7वां बाब देखें तो वहाँ लिखा है कि पास जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीज़ें क्यों ना देगा। लिखा है बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरात और नबियों की तालीम यही है। यानी जितने भी नबी आए और जितनी भी तालीम नबियों ने दी और जितने भी तौरात के अंदर सफ़ात के अंदर मैं के बारे में लिखा है, यही लिखा है कि ये मैं जो है, अल्कोहल जो है, ये इंसानी ज़िंदगी के लिए मौज़र है। लेकिन मशरूब जो है वो इंसानी ज़िंदगी के लिए ना तो नुकसानदेह है और ना उससे कुछ साइड इफ़ेक्ट होता है। मेरे अजीज भाई और बहनों, हमें खुदा ने जो हिकमत दी है, खुदा ने हमें जो दानिश दी है, उसमें ज़रूरी है कि हम खुदा के कलाम को पहला दर्जा दें और खुदा के कलाम में से देखें कि खुदा का कलाम हमें क्या बताता है। मेरे साथ आप निकालिए यशाया की किताब और उसका 5वां बाब और उसकी 22वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ता हूं, बल्कि 11वीं आयत से पढ़ता हूं। यशाया की किताब उसका 5वां बाब 11वीं आयत में लिखा है, उन पर अफसोस जो सुबह सवेरे उठते हैं ताकि नशाबाजी के दर पे हों, और जो रात को जागते हैं जब तक शराब उनको भड़का ना दे, और उनके जश्न की महफिलों में बरबत और सतार और दफ और बीन और शराब हैं, लेकिन वो खुदावंद के काम को नहीं सोचते, उसके हाथों की कारीगरी पर गौर नहीं करते, इसलिए मेरे लोग जहालत के सबब से असीरी में चले गए। मेरे अजीज भाइयों और बहनों और बेटियों और बच्चों, खुदावंद हमें बरकत दे, खुदावंद हमें अपनी पनाह में, अपनी हिफाजत में रखे। कि अगर हम बनी इसराइल के अंदर देखें कि बनी इसराइल के अंदर अहद जदीद और अहद अतीक के अंदर अगर हम गौर से पढ़ें तो हम देखते हैं कि अहद अतीक के अंदर भी शराब के बारे में बहुत ही सख्त कानून था कि किसी को भी अलाउ नहीं था कि वो शराब पिए। लेकिन फिर भी बहुत सारे बादशाह, बहुत सारे लोगों ने इसका मजा चखा है। लेकिन बाइबल मुकद्दस, खुदा का कलाम, हमें इस बात की तरफ इशारा देता है, हमें सिखाता है कि हमें शराब जैसी चीज को अपनी जिंदगी के अंदर नहीं लेकर आना। यशाया की किताब उसका 5 बाब और उसकी 2री आयत में लिखा है, और उसने उसे खोदा और उससे पत्थर निकाल फेंके और अच्छे से अच्छी ताकें उसमें लगाई और उसमें बुर्ज बनाया और एक कुला भी उसमें तराशा और इंतजार किया कि उसमें अच्छे अंगूर लगें, लेकिन उसमें जंगली अंगूर लगे। आज इंसान की जिंदगियों के अंदर भी वो अच्छे अंगूर नहीं लग रहे, बल्कि वो ताकें बुरी लग रही हैं, और ऐसी ताकें जो जंगली हैं, जिनका ताल्लुक खुदा के साथ नहीं। खुदा ने हमें इस दुनिया में भेजा है ताकि हमारी जिंदगी के अंदर अच्छा अंगूर, अच्छा फल लगे। अगर अच्छा फल हमारी जिंदगी के अंदर है तो खुदा अपनी उस बरकत को, अपनी उस मोहब्बत को हमारी जिंदगी के अंदर उंडेलेगा। और खुदा के कलाम में लिखा है कि उन पर अफसोस जो सुबह सवेरे उठकर नशाबाजी करते हैं। आज दुनिया के अंदर आप देखें, बहुत सारे यूरोप के मुल्क हैं, मिडिल ईस्ट के मुल्क हैं, बल्कि हम अपने मुल्क के अंदर भी देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे नशाबाज लोग हैं जो सुबह सवेरे उठते ही
अपने नशे के दर पे होते हैं। चरस पीने वाले चरस के लिए दौड़ेंगे, पाउडर पीने के लिए पाउडर के लिए दौड़ेंगे, हेरोइन पीने वाले हेरोइन के लिए दौड़ेंगे, और शराब पीने के लिए बार की तरफ दौड़ेंगे। लेकिन खुदा ने हमें सख्ती से मना किया है, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि नशाबाज खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदा के कलाम में लिखा है कि उनके जश्न की महफिलों में बरबद और सतार और बीन और शराब होती है। ऐसे लोग जिन्हें बदकार कहा जाता है, बद का मतलब बुरा और कार का मतलब है करने वाला। हर एक वो शख्स बदकार है, बुरा है, जो बुरे काम करता है। खुदा ने हमें बुरा काम करने के लिए नहीं भेजा, बल्कि खुदा ने हमें अच्छे से अच्छा काम करने के लिए दिया है। आज बहुत सारे लोग जो हैं वो इस बात को जानते हैं, समझते हैं कि खुदा के कलाम के अंदर खुदा की सच्चाइयां ये हैं कि हमें खुदा ने सिखाया है, बताया है कि हमें शराब जैसी लानत के अंदर नहीं आना, हर तरह के नशेबाजी से बाज आना है, और बल्कि हमें खुदावंद के कलाम की तरफ जाना है। काना गलील के अंदर अगर हम देखें, वहां खुदावंद यीशु मसीह का पहला मौजज़ा, और वहां खुदावंद यीशु मसीह ने शराब नहीं बनाई बल्कि उन्हें मशरूब बनाया है। आज बहुत सारे लोग जो हैं वो गलत इंटरप्रेट करते हैं और वो कहते हैं कि वो यीशु मसीह ने शराब बनाई, अल्कोहल बनाई, जबकि वो शराब और अल्कोहल नहीं थी, बल्कि वो मशरूब था, शरबत था। जैसे हम टैंग पीते हैं, 7 अप पीते हैं, पेप्सी पीते हैं, या और दीगर मैंगो जूस वगैरह और बनाना के जूस और डिफरेंट फ्लेवर्स इस दुनिया के अंदर अवेलेबल हैं, वो लोग पीते हैं और उसका टेस्ट लेते हैं। और वहां भी मशरूब जो पेश किया गया और मेरे मजलिस ने पिया और उन्होंने शुक्र अदा किया। खुदा के कलाम में हम देखते हैं, यशायाह ही की किताब में और खुदा के कलाम में ये प्रोफेसियां हैं, ये नबूवतें हैं जो आज की जिंदगी के अंदर, आपकी जिंदगी के अंदर, आपके खानदानों के अंदर आप देखें कि ये पूरी हो रही हैं। और आपके बहुत सारे दोस्त साथी इस बात को जानते हैं कि आज भी दुनिया के अंदर बहुत सारे लोग हैं जो आज भी नशा करते हैं। खुदा के कलाम में लिखा है कि उन पर अफसोस जो मैं पीते और जोर आवर और शराब हलाने में पहलवान है। आज बहुत सारे लोग हैं, खुदा के कलाम में लिखा है कि उन पर अफसोस, 22वीं आयत पढ़िएगा, उन पर अफसोस और वो शराब पीते हैं। खुदा के कलाम में लिखा है कि हमें हर तरह की नाराजगी को अपनी जिंदगी से दूर करना है। हमें शराब में मतवाले नहीं बनना, बल्कि हमें रूह से मामूर होना है। मेरे साथ निकालिए किताब मुकद्दस में से इफिसियों के नाम पौलुस रसूल का खत, और मेरे और आप सबके नाम किताब मुकद्दस में खुदा के कलाम में लिखा है, उसका 5वां बाब, उसकी 18वीं आयत में आपके लिए पढ़ता हूं। लिखा है, और शराब में मतवाले ना बनो, क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या होती है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, खुदा का कलाम हमें बिल्कुल क्लियर बताता है कि हमें शराब में मतवाले नहीं बनना। आज दुनिया बहुत सारी बातों के अंदर मतवाली हुई, हर तरह की बदकारी, गुनाह के अंदर मतवाली हुई है, हर तरह की नशाबाजी के अंदर मतवाली हुई है। लेकिन खुदा का कलाम कहता है कि शराब में मतवाले ना बनो। जब हम शराब पी लेते हैं, जब कोई शख्स शराब पी लेता है, तो उसके हवास उसके कंट्रोल में नहीं रहते, उसका जहन, सोच, ख्याल उसके इख्तियार में नहीं रहते, और इब्लीस जो मुखालिफ मसीह है वो उसके जहन को कंट्रोल कर लेता है, उसके जहन को वो पकड़ लेता है और उसको नहीं मालूम कि वो क्या कर रहा है। अपनी तरफ से बड़ा जोश दिखाएगा। एक बुज़दिल से बुज़दिल शख्स को भी अगर आप शराब पिलाएंगे तो वो बुज़दिली के आलम में भी जब शराब पिएगा तो बड़ा दिलेर बन जाएगा, लेकिन जो ही उसका नशा उतरेगा तो वह दुम दबा के भाग जाएगा। इब्लीस इसी तरह की चालाकियां करता है, इसी तरह की गलत हरकत करता है और अपने लोगों से ऐसे काम करवाता है। लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि शराब में मतवाले ना बनो, जिससे बदचलनी वाक़या होती है, बल्कि वो कहता है कि रूह से मामूर होते जाओ। जब हम खुदा के पाक रूह से मामूर होंगे, खुदा के पाक रूह को अपनी जिंदगी के अंदर मांगेंगे, खुदा के पाक रूह हमारी जिंदगी के अंदर काम करेगा, तो फिर हमें कोई भी तारीकी की कुव्वत, कोई भी इब्लीस की चाल हमें नशाबाजी की तरफ लेकर नहीं जाएगी। क्योंकि हम जानते हैं कि ये एंड टाइम है, वक्त करीब है,
ہمیں یوئیل نبی کی اس پراوسی کو یاد رکھنا ہے جو اس نے کہا تھا کہ سیہون میں نرسنگا پھونکو، کیونکہ خداوند کا روز عظیم چلا آ رہا ہے۔ جب یسوع مسیح آ رہے ہیں، یہ اینڈ ٹائم ہے، وقت قریب ہے، تو ضروری ہے کہ ہم خدا کے کلام کو پہلا درجہ دیں، ہر طرح کی نشہ بازی اور ہر طرح کی تاریکی کی قوتوں سے بچے اور سارا جلال خداوند یہوہ پاک خدا یسوع مسیح کو دیں۔ اور لکھا ہے کہ آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو۔ یہ پیٹرن دیا گیا ہے، خدا کے کلام میں سے ہمیں سکھایا گیا ہے، بتایا گیا ہے کہ ہمیں ہر وقت ہر لمحہ خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہنا ہے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ان سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو۔ ہمیں ہر وقت خداوند باپ کا شکر کرنا ہے، خداوند کے عظیم نام کو جلال دینا ہے، اس کی شکر گزاری کرنی ہے، حمد کرنا ہے، تعریف کرنی ہے اور اس کے نام کو ہمیشہ پہلا درجہ دینا ہے۔ ہمیں آدمیوں کو خوش کرنے والے کی طرح نہیں ہونا چاہیے جو دکھاوے کے لیے خدمت کریں، بلکہ مسیح کے بندوں کی طرح دل سے خدا کی مرضی پوری کرنی ہے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے خدمت کو آدمیوں کی نہیں بلکہ خداوند کی محبت جان کر جی سے کیا۔ پالوس رسول جو ہے جب خداوند خدا کی خدمت کرتا تھا تو دل جان روح سے خدمت کرتا تھا۔ وہ پالوس رسول جو ہے کبھی بھی دکھاوے کے لیے خدمت نہیں کرتا تھا۔ اگر آج ہم خداوند کے حضور جاتے ہیں، ہم نے دکھاوے کے لیے کچھ نہیں کرنا، بلکہ ہمارا ساری جو بلیسنگ ہے وہ خداوند کی طرف سے ہونی چاہیے۔ ہمارا اٹھنا اور بیٹھنا خداوند کی طرف سے ہونا چاہیے۔ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ افسوس ان پر جو صبح سویرے اٹھتے ہیں تاکہ نشہ بازی کے در پہ ہوں، جو رات کو جاگتے ہیں۔ جو نشہ کرنے والے ہیں وہ اکثر راتوں کو جاگتے ہیں، صبح سویرے وہ مال اکٹھا کرتے ہیں، دن کو بھی نشہ کرتے ہیں، رات کو بھی نشہ کرتے ہیں۔ لکھا کہ جب تک شراب ان کو بھڑکا نہ دے، جب شراب ان کی زندگی کے اندر آ جاتی ہے، بھڑک جاتی ہے، تو وہ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ میرے ساتھ ایک اور حوالہ نکالیے، یرمیہ نبی کی کتاب اور اس کا 13واں باب اور اس کی 12ویں آیت میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں۔ کتاب اقدس میں لکھا ہے، پس تو ان سے یہ بات بھی کہہ دے کہ خداوند اسرائیل کا خداوند یوں فرماتا ہے کہ ہر ایک مٹکے میں میں بھری جائے گی، اور وہ تجھ سے کہیں گے کیا ہم نہیں جانتے کہ ہر ایک مٹکے میں میں بھری جائے گی؟ تب تو ان سے کہنا خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں اس ملک کے سب باشندوں کو، ہاں ان بادشاہوں کو جو داؤد کے تخت پر بیٹھے ہیں، اور کاہنوں اور نبیوں اور یروشلم کے سب باشندوں کو مستی سے بھر دوں گا، اور میں ان کو ایک دوسرے پر یہاں تک کہ باپ کو بیٹے پر دے ماروں گا۔ خداوند فرماتا ہے کہ میں شفقت کروں گا، نہ رعایت، نہ رحم کروں گا، نہ ان کو ہلاک کروں گا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یہ خدا کا کلام ہے۔ خدا کا کلام ہمیں ہر ایک بات کلیئر بتاتا ہے، اور خدا کا جو کلام ہے وہ ہمیشہ ہی کلیئر ہے، بالکل صاف ہے، پاک ہے، اور ہماری زندگیوں کے لیے توانائی بخشتا ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خدا کا کلام ہمیں اس بات کی طرف نشاندہی کرتا ہے، جیسے کہ پالوس رسول نے کہا کہ شراب میں متوالے نہ بنو، بلکہ کیا کرو، روح سے معمور ہوتے جاؤ۔ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، خدا کے کلام میں لکھا ہے، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو سچائی کی راہ دکھائے گا، اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ کہے گا وہی کہے گا۔ اگر آج ہم خدا کے پاک روح کی ہدایت سے چلیں گے، خدا کی وفاداری میں چلیں گے، تو پھر ہم ہر طرح کی نشے سے، ہر طرح کی تاریکی کی قوتوں سے ہٹ کر سارا جلال اپنے مالک خداوند یسوع کو دیں گے۔ خداوند ہمیں برکت دے تاکہ ہم ہر طرح کے نشے سے باز رہیں، کیونکہ مسیح یسوع جو ہے حقیقی انگور کا درخت ہے۔ یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل اور اس کے 15ویں باب میں کہا کہ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، میرا باپ باغبان ہے، جو ڈالی مجھ میں ہے اور پھل نہیں لاتی اسے وہ کاٹ ڈالتا ہے، اور جو پھل لاتی ہے اسے چھانٹتا ہے تاکہ زیادہ پھل لائے۔ اب تم اس کلام کے سبب سے جو میں نے تم سے کیا پاک ہو۔ اب اگر ہم پاک بننا چاہتے ہیں،
اگر ہم خداوند کی وفاداری تابعداری میں آنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں خداوند یسوع مسیح جو انگور کا حقیقی درخت ہے، وہ انگور جس کے اندر برکت ہے، وہ انگور جس کے اندر بلیسنگ ہے، وہ انگور جو پینے سے ہماری روح کے اندر تازگی آ جاتی ہے، ہماری روح کے اندر بحالی آ جاتی ہے، ایسی میں یسوع مسیح حقیقی طاق ہے جس کو لینے سے ہماری زندگی کے اندر شادابی آ جاتی ہے، ہمارے چہرے کے اندر رونق آ جاتی ہے، اور ہماری زندگی کے اندر ایک نئی تازگی آ جاتی ہے۔ کیونکہ پالوس رسول کہتا ہے کہ روح سے معمور ہوتے جاؤ، آپس میں مزامیر، گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو، اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جب یسوع مسیح انگور کا درخت ہے تو پھر ہم اس کی ڈالیاں ہیں۔ اگر ہم اس کی ڈالیاں ہیں تو ہماری تاکیں جو ہیں وہ جنگلی انگور کی طرح نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہماری تاکیں یسوع مسیح کے پاک لہو کے وسیلے سے ہونی چاہیے۔ کیونکہ اگر ہماری تاکوں کے اندر، ہماری شاہوں کے اندر اگر یسوع کا لہو ہوگا تو پھر ہم کبھی بھی دور نہیں ہوں گے، بلکہ ہم خداوند کے حضور چلیں گے، خداوند کی برکات کو اپنی زندگی کے اندر لیں گے، ریسیو کریں گے، اور خدا اپنی برکات کو ہماری زندگی کے اندر ڈالے گا۔ آج ضروری ہے کہ اگر ہم خدا کے کلام کو سچائی کے ساتھ سنتے ہیں، خدا کے کلام کو حکمت کے ساتھ سمجھتے ہیں، تو پھر ضروری ہے کہ ہم خداوند کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنیں۔ مقدس سلیمان کہتا ہے کہ اے میرے بیٹے، باپ کی تربیت پر کان لگا اور فہم حاصل کرنے کے لیے توجہ کر، کیونکہ میں تم کو اچھی تلقین کرتا ہوں تو میری تعلیم کو ترک نہ کرنا۔ آج ضروری ہے کہ اگر خدا ہمیں بتاتا ہے، خدا ہمیں سکھاتا ہے، تو پھر ہم خداوند کے کلام کو پہلا درجہ دیں۔ اور امثال کی کتاب اس کا 4 باب اور اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے خدا کے کلام میں، بلکہ میں اسے 14ویں آیت سے آپ کے لیے پڑھتا ہوں۔ لکھا ہے، شریروں کے راستے میں نہ جانا۔ شریر کون ہوتے ہیں؟ وہ جو خدا کے کلام کو رد کرتے ہیں، ریجیکٹ کرتے ہیں۔ لکھا ہے کہ شریروں کے راستے میں نہ جانا اور برے آدمیوں کی راہ میں نہ چلنا۔ جو نشہ باز ہے ان کے ساتھ ہمیں چلنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اس سے جان چھڑانے کی ضرورت ہے۔ لکھا ہے کہ اس سے بچنا اور اس کے پاس سے نہ گزرنا، اس سے مڑ کر آگے بڑھ جانا، کیونکہ وہ جب تک برائی نہ کر لیں سوتے نہیں، اور جب تک کسی کو گرا نہ دیں ان کی نیند جاتی رہتی ہے، کیونکہ وہ شرارت کی روٹی کھاتے اور ظلم کی مے پیتے ہیں۔ لیکن صادقوں کی راہ نور سحر کی مانند ہے، جس کی روشنی دوپہر تک بڑھتی ہی جاتی ہے۔ اور شریروں کی راہ تاریکی کی مانند ہے، وہ نہیں جانتے کہ کن چیزوں سے ان کو ٹھوکر لگتی ہے۔ اے میرے بیٹے، میری باتوں پر توجہ کر۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، ہمیں ضروری ہے کہ ہم خداوند کے کلام کی طرف توجہ کریں اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنیں، اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر بڑھنے دیں، اور خدا کے کلام کو ہمیشہ پہلا درجہ دیا کریں۔ کیونکہ کتاب مقدس میں یہ بات بالکل واضح اور کلیئر بتائی گئی ہے کہ ہمیں شراب میں متوالے نہیں ہونا، بلکہ روح سے معمور ہونا ہے۔ اگر ہم روح سے معمور ہوں گے تو پھر ہماری محبت جو ہے خدا کے ساتھ مستحکم ہو جائے گی، مضبوط ہو جائے گی، اور ہماری زندگی کے اندر بحالی اور خوشحالی اور ترقی اور کامیابی اور کامرانی آئے گی۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم ہر طرح کی برائی سے اور ہر طرح کی تاریکی کی قوتوں سے بچ کر اپنے مالک خداوند یسوع مسیح کے شاگرد بن کر خداوند کی وفاداری میں اور تابعداری میں آئیں، اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ خداوند یہی چاہتا ہے کہ ہم خداوند کے وعدوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح جو کل، آج، بلکہ اب تک یکساں ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم ہر طرح کے گناہ سے، ہر طرح کی بدی سے اور ہر طرح کی شہوت پرستی سے اور ہر ایک گناہ سے جو انسان کو آسانی سے الجھا لیتا ہے، دور کر کے اپنے آپ کو پاک اور صاف کریں، اور خداوند کے حضور پاک اور صاف ہو کر خداوند کے حضور آئیں، کیونکہ خدا کی یہی مرضی ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، خدا کے کلام میں جو لکھا ہے وہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے،
ماننے کی ضرورت ہے اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی ضرورت ہے۔ خداوند ہم سب کو برکت دے تاکہ ہماری زندگیوں سے خداوند کا جلال ظاہر ہو، اور خداوند ہمیں برکت دے، خداوند ہمارے ساتھ ہو، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا یہ وعدہ ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ اگر نشے باز اگر اس آیت کو پڑھ کے کہے کہ میں اپنے لیے کپی لال پری مانگوں تو اس کے لیے یہ بہت بڑا گناہ ہے، لیکن اگر راست بار شخص جس نے توبہ کی ہے، اقرار کیا ہے، بپتسمہ لیا ہے، اگر وہ اس حوالے کو پڑھتا ہے، خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ جب آپ خداوند یسوع مسیح سے مانگیں گے تو اس نے کہا مانگو تو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ، کھٹکھٹاؤ تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ جب خدا نے ہمارے لیے یہ دروازہ کھولا ہے تو پھر ضروری ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ مان لیں۔ جب یسوع مسیح نے ان سے کہا کہ مٹکوں کو لبلب بھر دو تو انہوں نے کیا کیا؟ لبلب بھر دیا۔ اور جب میرے مجلس نے جب وہ مشروب پیا تو وہ پہلے سے کہیں بابرکت تھا اور بہت ہی ٹیسٹی تھا، اور اس کے اندر ایک خاص قسم کی جو بلیسنگ ہے، خاص قسم کا جو ٹیسٹ ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے بنانے کے وسیلے سے آیا تھا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی کے اندر، آپ کے خاندانوں کے اندر، آپ کے گھرانوں کے اندر اچھا ٹیسٹ آئے تو پھر آپ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مان لیں، اس کو شخصی نجات دہندہ مان لیں، کیونکہ وہی نجات کا بانی ہے اور وہی انگور کا حقیقی درخت ہے۔ ہم سب جتنی بھی ہیں ڈالیاں ہیں، ہم جتنے بھی ہیں ڈالیاں ہیں، لیکن وہ ہمارا ایک ایسا اچھا چوپان ہے، ایک اچھا ہمارا چرواہا ہے جس کو پکڑنے سے آپ کبھی بھی گھبرائیں گے نہیں، آپ پریشان نہیں ہوں گے، بلکہ آپ مضبوط ہوں گے۔ کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ تم جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے جاؤ۔ ہمیں تعمیر ہونا ہے، جڑ پکڑنا ہے، اور ہر طرح کے نشے سے، ہر طرح کی بری صحبتوں سے اور ہر طرح کی تاریکی کی ان شرارت کی فوجوں سے ہمیں دور رہنے کی ضرورت ہے۔ خداوند ہمیں برکت دے تاکہ جو ہمارے بہن بھائی دو ساتھی نشہ کرتے ہیں وہ اس نشے کی لعنت سے باز آئیں، توبہ کریں، اقرار کریں، بپتسمہ لیں اور اپنے مالک خداوند یہوہ پاک خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بنیں، کیونکہ خدا کی یہی مرضی ہے کہ شراب میں متوالے نہ بنو بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ۔ آج ہمیں ضروری ہے کہ ہم روح سے معمور ہوں، کیونکہ خدا کا پاک روح جو ہے ہماری زندگی کے اندر ڈال دیا گیا ہے تاکہ اب جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خداوند خدا آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خداوند کا جلالی اور قوی اور مبارک اور فتح مند ہاتھ آپ کی زندگی میں اسی طرح بڑا رہے۔ کلام مقدس کو خود بھی سنیے، دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے۔ ابا یہوہ bless you all.